क्या रूस, शाम और इसराइल ईरान के खिलाफ एक नया इत्तेहाद बना रहे हैं? और क्या इस साजिश का मरकज बाकू यानी कि आज़रबाईजान है? जुलानी, जो कल तक रशिया का इंतहाई मुखालिफ और दुश्मन समझा जाता था, और रशिया ने भी भरपूर तरीके से इसी जुलानी की मुखालफत भी की, बल्कि इसके अगेंस्ट जंगें भी लड़ी। लेकिन क्या वजह है कि आजकल उसी जुलानी के साथ रशिया बहुत तेजी के साथ अपनी कुर्बतें बढ़ा रहा है, और ईरान को इस मामले के ऊपर तहफ़्फ़ुज़ात क्यों हैं? ये वो सवालात हैं जो मशरक़ वस्ता की सियासत के अंदर ज़ेर बहस हैं, और इन्हीं तमाम सवालों का जवाब आज के इस व्लॉग में जानने की कोशिश करेंगे। अस्सलामु अलैकुम। आज तारीख़ 1 अगस्त 2025। मैं हूँ रज़ा अब्बास। आपसे दरख्वास्त के वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो मामला कुछ यूँ है कि ये खबर निकल कर सामने आती है कि शाम के वज़ीर ख़ारजा और रशिया के वज़ीर ख़ारजा सरगेई लारोव की आपस में मुलाकात होती है। मुलाकात का हो जाना एक खबर है, लेकिन इसके अंदर गैर मामूली उनसर क्या है, उस पर बात करना ज़रूरी है। तो मामला अब यहाँ से भी समझ सकते हैं कि ऑपरेशन सिंदूर जो भारत की जानिब से पाकिस्तान के अगेंस्ट किया गया, और उसके बाद जिस किस्म की जो भारत के साथ जो कुछ हुआ, वो एपिसोड आप सभी जानते हैं, दोहराना मकसद नहीं है। मगर उसके बाद जो सिफारती सतह के ऊपर जो लड़ाई पाकिस्तान और भारत ने सिफारती सतह के ऊपर दोनों ने अपने वफ़द जो हैं वो बैन अल-अक़वामी दुनिया में भेजे। ये मैं समझाना चाह रहा हूँ कि रशिया के वज़ीर ख़ारजा के साथ शाम के वज़ीर ख़ारजा का मुलाकात होने का मतलब क्या है और इसकी अहमियत क्या है। तो उसमें जो भारत का जो वफ़द था, जो रशिया जाता है, वो पूरा अपना ज़ोर लगा देते हैं कि किसी तरह हमारी रशिया के वज़ीर ख़ारजा सरगेई लारोव से मुलाकात हो जाए और हम उनसे अपने मतलब के कोई 2 बोल ले लें। आपको ये भी याद रखना चाहिए कि रशिया और भारत के ताल्लुकात इस हद तक मिसाली हैं कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने दोनों ममालिक को, यानी भारत को रशिया के साथ ताल्लुकात रखने के ऊपर, माशी ताल्लुकात रखने के ऊपर उसके ऊपर टैरिफ आयद कर दिया है, मज़ीद पाबंदियाँ आयद कर दी हैं। ईरान से जो कंपनीज़ तिजारत कर रही हैं ऑयल की मद के अंदर, उसके ऊपर उन भारतीय कंपनीज़ के ऊपर पाबंदियाँ लगा दी हैं। तो ये आप नोयत समझिए कि रशिया और भारत के ताल्लुकात की नोयत क्या है। मगर उसके बावजूद भी रशिया के जो वज़ीर ख़ारजा है, वो भारत के वफ़द के साथ मुलाकात नहीं करते हैं। किसकी मुलाकात होती है? पाकिस्तानी वफ़द की रशिया के वज़ीर ख़ारजा सरगेई लारोव से मुलाकात हो जाती है, और यही वो मुलाकात भी अंदर पैगाम होता है कि रशिया सिफारती लिहाज से आपको कहाँ स्टैंड करता हुआ नज़र आता है। बहरहाल वापस आते हैं मौजू की जानिब। मकसद ये था कि आपको अहमियत का समझाना। तो रशिया के वज़ीर ख़ारजा सरगेई लारोव, इनकी इतनी मुलाकातें होती नहीं हैं, लेकिन जब ये किसी पर्सनैलिटी से मिलते हैं तो यकीनन कुछ गैर मामूली होने जा रहा होता है। अब इसके अंदर इसमें एक और जो हैरानकुन एलिमेंट है वो ये है कि शाम के वज़ीर ख़ारजा को खुद दावत दी गई है रशिया की जानिब से। और ये वही सेटअप है शाम के अंदर जो हुकूमत कर रहा है, जिसके अगेंस्ट रशिया ने बशार अल असद की हुकूमत को सिक्योर करने के लिए, यानी रशिया और ईरान ने मिलकर जो बशार अल असद की हुकूमत को सिक्योर किया, तो इसी तंजीम के अगेंस्ट लड़ाइयाँ लड़ी, इसी तंजीम के अगेंस्ट तमाम तर जो कार्रवाइयाँ हैं वो रूस करता रहा है। मगर आज उसी के एक अहम ओहदेदार को अपने मुल्क में दावत भी दे रहा है, और अपने मुल्क के अहम वज़ीर ख़ारजा की उसके साथ, अपने हम मनसब के साथ मुलाकात भी करवा रहा है। मुलाकात में हुआ क्या है? क्या चाहता है रशिया शाम से, और शाम क्या चाहता है रशिया से? ये बात तो आसान है कह देना कि शाम रशिया से क्या चाहता है, क्योंकि रशिया एक स्ट्रॉन्ग पोजीशन है, ताकतवर मुल्क है, वो बहुत कुछ दे सकता है शाम को। लेकिन रशिया को शाम क्या दे सकता है, ये बड़ा एक गैर मामूली सवाल है। तो मामला कुछ यूँ है कि दुनिया मफादात की दुनिया है, और इसके अंदर जो बात रखी गई है वो रशिया ये चाहता है कि हमारी जो बंदरगाह है तरतूस और हमीम, जो हमारे पास एक एयरबेस अड्डा है सीरिया के अंदर, जो इंतहाई तस्वीराती तौर के ऊपर अहम है, रशिया ये चाहता है कि शाम की मौजूदा जो नई हुकूमत है वो हमारे इन मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करे। बदले में शाम को जो चाहिए हम उनके साथ करने के लिए तैयार हैं। अच्छा, ये भी यहाँ पर नोट कर लीजिए कि शाम के वज़ीर ख़ारजा की जो मुलाकात हुई है रशिया के वज़ीर ख़ारजा के साथ, ये फ़क़त वज़ीर ख़ारजा तक ही नहीं रही, बल्कि रशिया के इंटेलिजेंस ऑफ़िसर यानी चीफ़ के साथ भी मुलाकात हुई है, जो वाक़ई इंडिकेट कर रहा है कि कुछ गैर मामूली हुआ है इस मुलाकात के अंदर। और फिर ऐसे में ये ख़बरें भी गर्दिश कर रही हैं कि रशिया जो है वो ये सोच रहा है कि हम सीरिया की नई गवर्नमेंट को अपना जदीद तरीन दिफाई निज़ाम S-400 दे दें। आपको ये याद रखना चाहिए, ये वही जदीद दिफाई निज़ाम है जो ईरान ने बारहा रशिया से मांगा मगर नहीं दिया गया। लेकिन अब ये खबरें गर्दिश कर रही हैं कि रशिया इसके ऊपर सोच रहा है कि वो सीरिया की हुकूमत को S-400 जो जदीद दिफाई निज़ाम है वो दे सकता है। गो कि इस खबर की आज़ादाना तौर के पर तस्दीक तो नहीं की जा सकती, लेकिन बहरहाल खबरें तो गर्दिश कर रही हैं। अब खबरें गर्दिश कर रही हैं तो फिर ईरान को भी अपने तहफ़्फ़ुज़ात हो रहे हैं। ईरान को क्यों तहफ़्फ़ुज़ात हो रहे हैं कि अगर सीरिया को S-400 मिल जाता है? आपने एक बात नोट की होगी कि ईरान इसराइल कशीदगी के दौरान
ایران یہ سمجھتا ہے کہ اس سے متعدد رکاوٹیں پیش آئیں جب وہ اپنے میزائل یا ڈرون اسرائیل کی جانب بھیجا کرتا تھا تو اسے مختلف ممالک کی جانب سے رکاوٹوں کا سامنا کرنا پڑتا تھا۔ سیریا چونکہ اس کے پاس کوئی اپنی فضائی حدود کو کنٹرول کرنے کے لیے اپنا کوئی جدید ترین نظام ہے نہیں، میکینزم ہے نہیں، تو وہ ایک فضائی حدود آپ کو ایک اوپن بھی نظر آیا، عراق والا بھی تھا، لیکن عراق کے اندر امریکی جو اکوپمنٹ ہے وہ آپ کو ریڈار سسٹم ہے وہ ایکٹیو نظر آتا ہے۔ لیکن اب سیریا کے اندر ایسی چیز آ جانا، جدید ترین دفاعی نظام آ جانا، تو ایران یہ سمجھتا ہے کہ یہ اسرائیل کے لیے تو کارآمد ثابت ہو سکتا ہے، مگر ایران کے لیے یہ رکاوٹیں پیدا کر سکتا ہے، اور یہ وہ وجہ ہے کہ آنے والے دنوں کے اندر یہ بھی امکان ظاہر کیا جا رہا ہے کہ ترکی اور سعودی عرب کی ثالثی کے ساتھ شام کے وزیر خارجہ اور ایران کے وزیر خارجہ عباس اراغچی کے مابین بھی ملاقات کروائی جائے اور حالات کو دونوں ممالک کے مابین نارمل کروایا جائے۔ حالات کا اور تعلقات کا نارمل ہو جانا یہ تو ایک رسمی سی بات تو ضرور ہو سکتی ہے، مگر تصویراتی طور کے پر کون کہاں کھڑا ہوتا ہے اس چیز کا شاید اندیشہ اور خدشہ موجود ہے ایران کو، اور اسی لیے وہ اپنے تحفظات کا اظہار کرتا ہوا بھی نظر آ رہا ہے۔ ایک تو یہ چیز ہمارے سامنے آتی ہے، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ ایک اور جو چیز ہے وہ سامنے آ رہی ہے کہ دی جیروسلام کے اندر پوسٹ کے اندر یہ خبر ہمارے سامنے آئی کہ آنے والے دنوں کے اندر باکو میں یعنی کہ آذربائیجان کی کیپٹل میں ایک ملاقات طے پا رہی ہے جو کہ اسرائیل کے ایک اہم سیکیورٹی جو اہم عہدیدار ہیں ان کے ساتھ، اسرائیل کے وزیر خارجہ نہیں بلکہ ان کے ماتحت ہی جو اسرائیلی سیکیورٹی کو دیکھتے ہیں ان کی ملاقات، اور اس کے ساتھ ساتھ شام کے وزیر خارجہ کی ملاقات ہونی ہے، اور اب یہ جب میں ویڈیو بنا رہا ہوں یہ ملاقات ہو چکی ہے۔ پس پردہ اس سے متعلق بھی یہ باتیں چل رہی ہیں کہ یہ ملاقات کروانے میں اور ان دونوں شخصیات کی آپس میں ملاقات کروانے کے اندر رشیا نے کلیدی کردار ادا کیا ہے، کیونکہ رشیا کے صدر نے ٹیلی فونک کال کی تھی بنجامن نیتن یاہو کو، اور ان کے ساتھ یہ معاملہ رکھا گیا تھا کہ آپ سیریا کے ساتھ معاملات کو ہینڈل کریں، ٹیکل کریں، کشیدگی کو مت بڑھائیں۔ اب اس ملاقات کے اندر جو چیز نکل کر سامنے آ رہی ہے، اگین وہی کہوں گا کہ جو چیزیں آزادانہ طور کے اوپر ابھی ڈھونڈنا باقی ہیں، منظر عام پر آنا باقی ہیں، وقت کے ساتھ ضرور آ جائیں گی، لیکن کہیں نہ کہیں یہ خبر گردش کر رہی ہے کہ شام کی حکومت نے یہ کہا ہے اسرائیل سے کہ آپ نے جو علاقے ہمارے لے لیے ہیں سو لے لیے ہیں، ہمیں ٹھیک ہے، ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے۔ اسی تناظر میں شام کے جو وزیر خارجہ ہے ان کا یہ بیان رجسٹرڈ بھی ہے اور یہ میڈیا کے اندر بھی آیا ہے کہ ہم اسرائیل کے اگینسٹ جارحانہ عزائم نہیں رکھتے۔ تو یہ اسٹیٹمنٹ جو آ رہی ہے سننے کو، یہ وہی بتایا جا رہا ہے کہ یہ ملاقات کے اندر ہی کی گئی ہے، باکو کے اندر، ممکن ہے رشیا کے اندر بھی کی ہو، لیکن رپورٹ یہ کیا جا رہا ہے کہ بہرحال یہ تو مستند ہے کہ شام کے وزیر خارجہ نے کہا ہے کہ ہم نے اسرائیل کے ساتھ کوئی جنکشن نہیں لڑنی ہے، نہ ہی ہم کوئی جارحانہ عزائم رکھتے ہیں، جو ایریاز لے لیے گئے ہیں سو لے لیے گئے ہیں، لیکن یہ دروز والے معاملے کے اوپر یا سویدھا والے معاملے کے اوپر دور رہا جائے، اس سے محتاط رہا جائے، اور یہاں تک اسرائیل جو ہے وہ کم از کم نہ آئے، نہ ہی کوئی ایسا بفر زون بنانے کا کوئی مطالبہ کرے۔ تو یہ انڈرسٹینڈنگ کی گئی ہے باکو کے اندر۔ اب یہ امپلیمنٹ کس حد تک ہو سکتی ہے، نہیں ہو سکتی ہے، کیونکہ اس سے پہلے بھی آذربائیجان نے اپنا کلیدی کردار یا ثالثی کا کردار ادا کروا کے دونوں ممالک کی جو ملاقات ہے وہ کروائی تھی، لیکن اس بار خبریں یہ گردش کر رہی ہیں کہ رشیا نے کلیدی کردار ادا کیا ہے، لیکن رشیا نے ابھی تک نہ ہی اس خبر کی تصدیق کی ہے اور نہ ہی اس کی کوئی تردید کی ہے۔ جو بھی موقف ہوگا آپ کے سامنے رکھیں گے۔ اب ویڈیو کے آخر میں جو پیغام میں آپ کے لیے چھوڑے جا رہا ہوں، کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ رشیا جو ایک کلیدی کردار ادا کر رہا ہے سارے تناظر میں، کیا وہ اس لیے کردار ادا کر رہا ہے کہ اس نے اپنے مفادات کو دیکھنا ہے؟ کیونکہ یوکرین کے ساتھ جنگ کے اندر مغربی دنیا کی پابندیاں ہیں، امریکہ اس کے اوپر پابندیاں لگا رہا ہے، تو شام کے ساتھ وہ تعلقات کو استوار کر کے شام کے ساتھ تعلقات کو وہ نارمل کرنا چاہتا ہے، جیسے وہ اس نے افغان طالبان کے ساتھ تعلقات کو نارمل کیا ہے، اور خطے کے اندر اپنی موجودگی کو یقینی بنانا چاہتا ہے، اور زیادہ سے زیادہ ممالک اپنے کیمپ میں بھی شامل کرنا چاہتا ہے، یا پھر واقعاً آپ کو لگتا ہے کہ جو پیوٹن ہے وہ ایران کے ساتھ ڈبل گیم کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، بلکہ مفادات کی جنگ نہیں بلکہ واضح ون سائیڈڈ آپ کو ایک ڈپلومیٹک ایک جنگ نظر آتی ہے؟ ان دونوں میں سے کیا رائے ہے، یا اس کے علاوہ کوئی رائے ہے؟ آپ نے ضرور ہمیں آپ نے کمنٹس میں دینی ہے، ویڈیو کو لائک کرنا ہے، دوستوں تک شیئر کرنا ہے، اور چینل کو سبسکرائب ضرور کرنا ہے۔